मुल्क के दिफा के लिए अहम संग मील अबूर। पाकिस्तान का जमीन से फजा तक मार करने वाले मिसाइल का कामयाब तजर्बा। LY-ATN मिसाइल ने तवील फासले पर फजाई हदफ को कामयाबी से निशाना बनाया। ISPR के मुताबिक तजर्बा पाक बहरिया के एयर डिफेंस सिस्टम की सलाहियत का आकाश है। पाक बहरिया का शुमाली बहरा अरब में जामिया बहरी मश्क का इनकाद, जदीद और बगैर पायलट निज़ामों के जरिए जंगी तैयारियों का मुजाहरा। LY-ATN एयर डिफेंस मिसाइल का कामयाब लाइव फायर टेस्ट कर लिया। LY-ATN मिसाइल ने तवील फासले पर फजाई हदफ को कामयाबी से तबाह कर दिया। कमांडर पाकिस्तान फ्लीट ने कामयाब तजुर्बे का मुशाहिदा किया। मश्क में लोइटरिंग मैनुएशन के जरिए सतही अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया। USV ने तेज रफ्तारी, आला कंट्रोल और मौसमी सख्तियों में कारकर्दगी साबित कर दी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कामयाब तजुर्बे पर पाक बहरिया के साइंसदानों को मुबारकबाद। इराकी JF-17 थंडर और सुपर मुशाख तैयारों में दिलचस्पी। पाक फजाइया के एयर चीफ का इराक का सरकारी दौरा। ज़हीर बाबर सिद्धू की इराकी फजाइया के कमांडर से मुलाकात। एयर चीफ ने पाकिस्तान और इराक के दरमियान गहरे मजहबी, सकाफती और तारीखी ताल्लुकात को उजागर किया। बाहमी ताउन को मजबूत बनाने के लिए मुश्तरका मशकों और तरबियती इक़दामात को आगे बढ़ाने पर इत्तेफाक। इराकी फजाइया के सरबराह की PAF की पेशा वराना महारत और तकनीकी जिद्दत की तारीफ। PAF की आलमी मयार की तरबियत से मुस्तफीद होने में दिलचस्पी का इजहार। एयर चीफ ज़हीर बाबर सिद्धू को इराकी फजाइया के हेडक्वार्टर्स में गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म से KP से ताल्लुक रखने वाले अवामी नुमाइंदगान की मुलाकात। मजमूई सियासी सूरत हाल और अवाम को दरपेश मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल। अवामी फलाह, तरक्याती मंसूबों और गवर्नेंस से मुताल्लिक उमूर भी ज़ेरे बहस आए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा KP के अवाम के मसाइल का मुकम्मल अदराक है। हुकूमत दायरे इख्तियार के तहत मसाइल के पायदार हल के लिए संजीदा इक़दामात कर रही है। KP में वफाकी तरक्याती मंसूबों की बर वक्त तकमील और अवामी मसाइल का हल अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म ने KP में वफाक के ज़ेरे एहतमाम तरक्याती मंसूबों के हवाले से वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की सरबराही में कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी पेशावर का दौरा करेगी और अवामी नुमाइंदगान से मिलकर इन मंसूबों की पेशरफ्त का जायजा लेगी। पाकिस्तान और अमरीका दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म। पाक अमरीका मार्च इंस्पायर गैम्बिट 2026 का आगाज। मकसद इंसदाद दहशतगर्दी में बाहमी ताउन, हम आहंगी बढ़ाना है। ISPR के मुताबिक 2 हफ्ते पर मुश्तमिल मश्क इंसदाद दहशतगर्दी के शोबे में की जा रही है। जंग के दौरान निशानाबाजी की महारतों पर खुसूसी तवज्जो। मश्क में ऑपरेशनल नजरियात और बेहतरी अस्करी तजुर्बात का तबादला किया जाएगा। मश्क का आगाज गुज़श्ता रोज नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर बप्पी में हुआ। इफ्तिताह तकरीब में दोनों ममालिक के आला फौजी हुकाम की शिरकत इंस्पायर गैम्बिट खत्ते में अमन इस्तेहकाम के आज़म का मजहर है। मुल्क को दहशतगर्दों से पाक करने का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेस की KP में 2 कार्रवाइयाँ। भारतीय प्रॉक्सी फितनाल ख्वारिज से ताल्लुक रखने वाले 11 ख्वारिज हलाक। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने शुमाली वज़ीरिस्तान में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन किया। मारे गए दहशतगर्दों से असलहा और गोला बारूद बरामद। फितनाल ख्वारिज के दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों पर हमलों में मुलव्विस थे। खारजी मासूम शहरियों की टारगेट किलिंग में भी मुलव्विस थे। इलाके में भारतीय स्पॉन्सर्ड ख्वारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। जनूबी वज़ीरिस्तान में खारजी दहशतगर्दों का हमला। मौलाना हाफिज सुल्तान मोहम्मद शहीद। IED धमाके में जख्मी मौलाना हाफिज सुल्तान मोहम्मद जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गए। खारजी दहशतगर्दों ने मौलाना और उनकी बेटी को वाना में निशाना बनाया। आलमे दीन को कमसिन बच्ची समेत निशाना बनाने वाले खारजी दहशतगर्दों का असल चेहरा बेनकाब हो गया। ईरान में महंगाई के खिलाफ एहतजाज में शिद्दत। जगह जगह झड़पें, मुजाहिरीन बेकाबू। अमरीकी जरीदे टाइम मैगजीन ने दावा किया कि मुख्तलिफ शहरों में अमवात की तादाद 217 हो गई। ईरानी मीडिया के मुताबिक 26 बैंक, 25 मसाजिद, 2 अस्पताल और 48 फायर ट्रक्स को निशाना बनाया गया।
سرکاری عمارتوں اور پولیس اسٹیشنز پر بھی حملے، مظاہرین سے جھڑپوں میں 6 سیکیورٹی اہلکار بھی جاں بحق، 2500 سے زائد افراد گرفتار، مختلف شہروں میں انٹرنیٹ سروس معطل۔ امریکی صدر کی ایک بار پھر ایران کے خلاف سخت کارروائی کی دھمکی، کہا ایران میں عوام نے کئی شہروں پر قبضہ کر لیا، اگر ایران میں لوگوں کو قتل کیا گیا تو امریکہ مداخلت کرے گا، اس کا مطلب ایران میں فوج اتارنا نہیں۔ پاکستانی شہریوں کو ایران کے لیے غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت، ایران کا سفر کرنے والے پاکستانیوں کے لیے ٹریول ایڈوائزری جاری۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے ایران میں مقیم پاکستانی احتیاط کریں اور غیر ضروری نقل و حرکت سے گریز کریں۔ پاکستانی شہری اپنے سفارتی مشن سے باقاعدہ رابطے میں رہیں۔ پاکستانی سفارت خانے نے شہریوں کی سہولت کے لیے کرائسس مینجمنٹ یونٹ قائم کر دیا۔ پاکستانی سفیر مدثر ٹیپو کا کہنا ہے شہریوں کی معاونت کے لیے 24 گھنٹے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ 3 عہدیداروں کے فون نمبرز اور لینڈ لائن نمبر بھی فراہم کر دیے گئے ہیں۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر، یخبستہ ہواؤں کا راج۔ کے پی اور بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں کڑاکے کی سردی، پارہ نقطہ انجماد سے بھی نیچے گر گیا۔ لیہ میں پارہ -14، سکردو میں -13 رہا۔ استور، گوپس -10، ہنزا گلگت -8، قلات بگروٹ -6 اور دیر میں -5 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ اسلام آباد میں کم سے کم ٹیمپریچر 0 ریکارڈ کیا گیا۔ پشاور اور مری میں 1، لاہور میں 3، کراچی میں 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ شدید سردی کے باعث محکمہ تعلیم پنجاب کا موسم سرما کی چھٹیاں بڑھانے کا اعلان، صوبے میں سکولز 19 جنوری کو دوبارہ کھلیں گے۔ ترکی نے پاکستان اور سعودی عرب کے دفاعی اتحاد میں شامل ہونے کی خواہش ظاہر کر دی۔ بلومبرگ نے دعویٰ کیا مذاکرات حتمی مرحلے میں ہیں اور معاہدہ طے پانے کے امکانات مضبوط ہیں۔ ترکی، سعودی عرب اور پاکستان کے مفادات مشرق وسطیٰ، جنوبی ایشیا اور افریقہ میں تیزی سے مشترک ہو رہے ہیں۔ ممکنہ اتحاد خطے میں ایک نئی دفاعی دور کا آغاز ثابت ہو سکتا ہے۔ گزشتہ سال وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے دفاعی معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ دفاعی معاہدے کے تحت کسی ایک ملک پر حملہ دونوں کے خلاف جارحیت تصور ہوگی۔ کیا آپ کبھی روسی صدر کو گرفتار کرنے کا حکم دیں گے؟ امریکی صدر سے رپورٹر کا دلچسپ سوال۔ ٹرمپ نے جواب دیا، مجھے نہیں لگتا پیوٹن کو گرفتار کرنے کی ضرورت پڑے گی، میرا ہمیشہ سے پیوٹن کے ساتھ اچھا تعلق رہا۔ یوکرین جنگ میں گزشتہ ایک ماہ میں 31,000 افراد مارے گئے، جن میں بڑی تعداد روسی فوجیوں کی ہے۔ روسی معیشت کی حالت خراب ہے۔ چین، روس اور ایران کا جنوبی افریقہ کے ساتھ مشترکہ بحری مشقوں کا آغاز۔ خبر ایجنسی کے مطابق ایک ہفتے پر مشتمل بحری مشقیں برکس اتحاد کے تحت منعقد کی جا رہی ہیں۔ بحری مشقوں کی میزبانی جنوبی افریقہ کر رہا ہے۔ ایران 2024 میں برکس اتحاد میں شامل ہوا تھا۔ مشقوں میں شریک تمام برکس ممالک کی حتمی فہرست سامنے نہیں آ سکی۔